हमारे असेंबली मेंबरान ने एक वाक़ये को लेके जिस पे हमें काफ़ी हमदर्दी भी है, हमारे इलाके की शख्सियत थी और बेशक के हमारे उनके साथ नज़रियाती इख्तिलाफ थे, उनके अफकार से हम मुत्तफ़िक नहीं थे, लेकिन एक फोतगी हुई उस पर हमें जो है हमदर्दी है और हमने हमदर्दी का इजहार भी किया है। जनाब स्पीकर, कुछ अरसे से 3-4 वाक़यात हुए हैं और बदकिस्मती से उन्हीं वाक़यात को लेकर एक गलत रंग देना, उन्हीं वाक़यात को लेके सियासत करना, और बदकिस्मती से वो वाक़यात इस तरह के हैं जिसमें इंसानी जानें भी ज़ाये हुई हैं और लाशों पे जो है वो एक सिलसिला, एक सियासत का सिलसिला जो है वो शुरू हुआ था। किस्सा शुरू हुआ है एक डकैती की वारदात से, जहाँ पे कुछ चोर एक घर में घुसते हैं, वहाँ पे एक वारदात करने की कोशिश करते हैं और घर की मज़ाहमत पे वो एक औरत शहीद होती है। इसके बाद हमसाये और घर वाले हिम्मत करके उस चोर को पकड़ लेते हैं और एक शायद भाग जाता है। 2 घंटे बाद पुलिस जाके दूसरे जो मुलज़िम है उसको पकड़ लेती है। फिर 3-4 दिन बाद जो उनका सरगुना था, जो एबेटर था, वो भी पकड़ा जाता है। उन पे एक कानूनी कार्रवाई होती है, सज़ाएं भी पाते हैं, लेकिन उस पर सियासत हो जाती है, उस पे स्टेट को भी मुलायम किया जाता है, उस पे हुकूमत को मुलायम किया जाता है, उसको तरह तरह से जो है एक शक्ल बना के पेश करने की कोशिश की जाती है। जनाब स्पीकर, इस वाक़े के बाद एक और वाक़या हो जाता है जिस पे हम सब उस पे जो है मज़म्मत कर चुके हैं, हर आंख अशकबार दी आयात बलूच का, और वो बदकिस्मती से एक लॉ इन्फोर्समेंट हमारी एजेंसी है, उसके एहलकार ने वो वाक़या कर दिया था। एक इंसिडेंट हुआ था, उसका बैकग्राउंड ये है। तो इस इंसिडेंट पे जो है वो बच्चा जो है शहीद हो जाता है और उस पर पूरी हमारी जितनी भी सोसाइटी है, हमारी असेंबली है, पूरी जो है पाकिस्तानी, सब ने उसकी मज़म्मत की। 2 घंटे बाद उस एहलकार को पुलिस पकड़ लेती है और कोई हफ्ता पहले उस एहलकार को जो है सजाए मौत सुनाई जाती है। लेकिन जब ये वाक़या होता है तो हमारे लोग वायवला मचा देते हैं कि ये खुदा न खास्ता स्टेट इंस्टीट्यूशन ने डिलिबरेटली उस बच्चे को जानबूझ के शहीद किया। लेकिन जब कानून अपना रास्ता इख्तियार करता है और उस कल्प्रेट को सज़ा मिलती है, मैंने एक भी अल्फाज, एक भी जो है बयान किसी से नहीं सुना कि आज कानून का जो है बोलबाला हो, आज वो हौसला अफजाई करें उस हयात शहीद की फैमिली से कि जिनको इंसाफ मिला है। किसी ने कोई नहीं की। उस वक्त सियासत चमकाया। जनाब स्पीकर, पिछले महीने एक वाक़या हो जाता है कनाडा में, जिसकी पुलिस रिपोर्ट भी आ गई है। अल्लाह आलम वहाँ के पुलिस का क्या निज़ाम है, किस तरह वो तहकीक़ात करते हैं, लेकिन हमें सबको मालूम है कि जो हमारी वेस्ट के ममालिक हैं वहाँ उनकी पुलिस जो है ऑटोनमस है, वो जो भी वाक़यात होती हैं उनके तह तक पहुँच जाती है। उस वाक़े को लेके जब उसकी लाश यहाँ पहुँचती है, जनाब स्पीकर, अब एक बैकग्राउंड बनाया जाता है, एक माहौल बना दिया जाता है कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान की फोर्सेस ने, पाकिस्तान की जो है इंस्टीट्यूशन ने यहाँ से उठ के कनाडा में जाके वहाँ पे ये कार्रवाई करी और जिम्मेदार जो है हमारे इंस्टीट्यूशन। एक माहौल, एक पर्सपेक्टिव बनाया जाता है पूरी सोशल मीडिया में, हर जगह पे। तो जनाब स्पीकर, एक लाश आती है, लाश सबके लिए काबिल एहतराम है, हम सब ने मरना है, हम सब ने जो है ज़मीन के जो है सुपुर्द होना है, और इंसानी हवाले से, मजहबी हवाले से जब लाश आती है यहाँ पे, तो क्या हुकूमत वक्त सिक्योरिटी मेजर्स ना ले, जानते हुए कि एक माहौल बन गया है, एक माहौल बना दिया गया है कि उस माहौल से फ़ायदा उठाकर हुकूमत वक्त को ये अंदाज़ा हो जाता है, ये जो है
ایک پریمپٹ کر لیتا ہے کہ خدا نخواستہ اگر کہیں کوئی مسہیپ ہو جائے تو ہم جو ہیں یہ حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس سیکیورٹی میئرز لے. حکومت نے کسی نے اس لاش کو خدا نخواستہ نہ اغوا کیا، نہ اس کو اپنی تحویل میں لیا، نہ کوئی اور اس کا ایجنڈا تھا. مقصد یہ تھا کہ اس لاش کو بحفاظت لواحقین کے ساتھ ان کے آبائی گاؤں پہنچا دے. میرا خیال ہے کہ دنیا کی جہاں بھی حکومتیں ہوتی ہیں، اگر ایکسٹرا آرڈنری کوئی لا اینڈ آرڈر کا ایشو آ جائے تو انہیں بھی ایکسٹرا آرڈنری میئرز دینے پڑتے ہیں. اب کسی کے لاش کو باعزت اٹھا کے تم لے جانا کیا کوئی جرم تھا؟ کیا اس میں حکومت نے کوئی گناہ کیا؟ کیا اس میں خدا نخواستہ کون سی بے حرمتی والا فیکٹر آ جاتا ہے؟ کوئی مجھے بتائے. ہاں البتہ میں بھی سوشل میڈیا بھی دیکھتا ہوں، سب نے دیکھا ہوگا، وہاں پہ جب اس کی تدفین ہوئی اس کی فیملی کے ہاتھوں، پہلی دفعہ خواتین نے بھی شرکت کی. ہمارے بلوچ معاشرے میں کبھی بھی جنازے میں خواتین شرکت نہیں کرتے، لیکن اس تدفین میں شرکت کی. تم کے سارے لوکلز آئے، انہوں نے شرکت کی. کراچی میں غائبانہ نماز جنازہ ہوا، تربت میں غائبانہ نماز جنازہ ہوا، گوادر میں غائبانہ نماز جنازہ ہوا. آیا کسی نے، کسی پولیس، کسی لیویز، کسی نے جا کے کوئی مداخلت کی، ان کو منتشر کیا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. جناب اسپیکر، بدقسمتی سے ہم تاک میں لگے ہوتے ہیں کہ خدا نخواستہ کوئی واقعہ ہو جائے اور اس پہ ہم سیاست کریں. جناب اسپیکر، ہمارے ایک دوست نے ایک تاریخی پرسپیکٹو بیان کیا. انگریز جب مکران آیا تھا تو ایک لڑائی ہوئی تھی گوکپروش کی، بلوچ خان نوشروانی کی سربراہی میں، اور بدقسمتی سے کہوں یا خوش قسمتی سے کہوں، اس میں میرے 2 آبا و اجداد بھی شامل تھے جو شہید ہو گئے تھے، بالاچ اور عبد القادر. جو انگریز نے ان کی لاشوں کے ساتھ کیا وہ بھی تاریخ گواہ ہے. ان کے پاس تلواریں تھیں، ان کے پاس بڑے توپخانے تھے، اور انہوں نے توپوں سے جو ان کی لاشوں کا کیا وہ مجھے پتہ ہے. میں اتنا بڑا تاریخ دان بھی نہیں ہوں، نہ میری اتنی بڑی مطالعہ ہے، لیکن جو حقائق میں بتا رہا ہوں. اس کے بعد خیر ان کی لواحقین کو کسی محفوظ مقام میں پہنچا دے گا، وہ اس پہ میں نہیں جاتا. لیکن یہ میں ضرور پوچھوں گا، اس تاریخی پس منظر کو اور ایک سیکیورٹی معیار ہے اس کو موازنہ کرنا اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کرنا کہ خدا نخواستہ اس کو جو ہے ایک بڑی جو ہے بڑا معاملہ اس طرح ہوا ہے کہ وہ کسی انسٹیٹیوشن نے جا کے وہاں پہ کر دیا ہے. جناب اسپیکر، میں بھی اس علاقے کا ہوں، مجھے بھی اسی طرح ہمدردی ہے جس طرح باقیوں کو ہے. میرا بھی اس کی فیملی کے ساتھ فیملی ٹرمز بھی ہیں. میں ان کے گھر میں فاتح کے لیے بھی گیا ہوں، جب ان کا چاچا جو ہے دنیا سے رخصت کر کے گئے، میں ان کے گھر بھی گیا ہوں. لیکن خدا را سر، حقائق کو مذاق نہ کریں. حقائق کو، واقعات کو لے کر آپ اپنے ملک کو، اپنے انسٹیٹیوشنز کو، اپنے جو ہیں معاملات کو خراب نہ کریں. یہ کیا یہ چیزیں جو ہم یہاں پہ بیٹھ کے کرتے ہیں، کیا یہ کسی ہمارے ایجنڈے پہ، اس ملک کے جو ہے انٹرسٹ پہ ہو رہا ہے، یا اس ملک کے انٹرسٹ کو سرو کیا جا رہا ہے، یا میں یہ کہنے کے لیے حق بجانے بھوگا، یہ کہیں کسی اسکرپٹ پہ تو عمل نہیں کر رہے، کہیں ہدایات تو نہیں آ رہی کہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ کھڑا کر دو اور ایشوز کھڑا کر دو، ہنگامے کروا دو، جلسے جلوس کروا دو. اب انتظار کریں کہ جس ملک میں واقعہ ہوا ہے